बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे चीफ़ जस्टिस अख्तर मिनल्ला साहब की अदालत में जो इस वक्त पुलिस का निज़ाम है और पुलिस जिस तरीके से तशद्दुद करती है और शहबाज गिल के मुकदमे में जो तशद्दुद किया जा रहा है, इन सारी चीज़ों के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से बड़े अहम अहकामात जारी हुए हैं वफाकी हुकूमत को। आप जानते हैं हमारे मुल्क में जो पुलिस का निज़ाम है, जब मुलज़िम को गिरफ़्तार किया जाता है तो मुलज़िम की गिरफ़्तारी के बाद कानून ये कहता है, पहले एफ़आईआर दर्ज होती है सेक्शन 154 सीआरपीसी के तहत। एफ़आईआर दर्ज होने के बाद इन्वेस्टिगेशन होती है 157 के तहत, और फिर उसके बाद बयानात लिए जाते हैं 161 के तहत, जो मुद्दई के और मुलज़िम के या गवाहान के, जो मुद्दई के गवाहान होते हैं उनके बयानात लिए जाते हैं। फिर मुलज़िम गिरफ़्तार हो जाए तो 167 के तहत मुलज़िम का रिमांड लिया जाता है, और अगर मुलज़िम को डिस्चार्ज करना है तो 169 के तहत उसके ख़िलाफ़ जो है वो कैंसिलेशन रिपोर्ट जमा करवाई जाती है, जिसको अखराज रिपोर्ट कहते हैं। मुलज़िम गुनहगार है तो फिर 173 की रिपोर्ट जमा करवाई जाती है, जिसको हम चालान कहते हैं। ये तो एक प्रोसेस है हमारी पुलिस का, और ये ज़ाब्ता फ़ौजदारी के ये जो रेलेवेंट सेक्शंस हैं वो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं। अब होता यह है कि जब पुलिस गिरफ़्तार करती है तो पुलिस गिरफ़्तारी के बाद पुलिस के दो जो चीज़ें हैं वो हमारे मुल्क में, जिसके ऊपर अत्तर मिनल्ला साहब ये बात कर चुके हैं, जो चीफ़ जस्टिस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, कि हमारा जो थाना कल्चर है और थानों में जो तशद्दुद है वो ख़त्म नहीं हो रहा। पुलिस अपनी मनमानी करती है, पुलिस वहाँ लोगों को भूखा रखती है, हिरासत में प्यासा रखती है, उनको सोने नहीं देती, बिजली बंद कर दी जाती है, पंखा बंद कर दिया जाता है, और अब वो थोड़ी देर उनको नींद आती है। देखिए, अब टार्चर के वो तरीक़ेकार नहीं रहे। एक बात आप याद रखें, टार्चर पहले ये होता था कि जो उनको तशद्दुद किया जाता था, जिस्म पे निशान आ जाते थे, एक वो टार्चर था। अब जो टार्चर है, अब पुलिस को भी पता है कि जैसे मुलज़िम, और एक बात मैं आपको बताऊं कि अल्लाह ना करे कभी किसी का कोई फैमिली में या कोई दोस्त अहबाब गिरफ़्तार हो जाता है और उसको टार्चर का निशाना बनाया जाता है, तो जैसे उसको मजिस्ट्रेट की अदालत में पेश करेंगे, वो मजिस्ट्रेट के सामने ख़ुद बोल सकता है और अदालत से ये कह सकता है कि मेरा मेडिकल करवाया जाए और मेरे साथ तशद्दुद हुआ है और मुझे इन्होंने, अब क्योंकि इनका तशद्दुद का तरीक़ाकार क्या है, ये सोने नहीं देते, सोने लगता है उसको जगा दिया जाता है, ज़बरदस्ती जगाया जाता है, ये एक बहुत बड़ा तशद्दुद है। उसको अगर गर्मी है तो उसकी लाइट ऑफ कर दी जाती है, सर्दी है उसको कोई बिस्तर नहीं दिया जाता। ये तशद्दुद के मुख्तलिफ़ इनके तरीक़ाकार हैं। और फिर उसके बाद ये जो पिछले दिनों भी मैंने आपको बताया था, लाहौर में एक वाक़या हुआ, सब इंस्पेक्टर है एक थाने का, नसीराबाद थाने का, लाहौर का, वो 2 माह से 2 नौजवानों को गैर कानूनी तौर पर हिरासत में रखा हुआ था। अब वो गैर कानूनी हिरासत क्या थी कि इन्होंने जो गैर कानूनी टार्चर सेल बनाए हुए हैं, और किसी को नहीं पता, थानों में एक अलग खुफिया कमरा मुख्तस किया हुआ है, वहाँ ये टार्चर करते हैं, और जिस मुलज़िम को गिरफ़्तार कर लेते हैं इनकी ज़िम्मेदारी बनती है आर्टिकल 9 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का, और जो सेक्शन है 167 ज़ाब्ता फ़ौजदारी का, वो ये कहते हैं कि जैसे आप मुलज़िम को गिरफ़्तार करेंगे, पहला काम यह है कि आप मुलज़िम की गिरफ़्तारी, आप उसको जो उसकी गिरफ़्तारी है वो आप उसकी दर्ज करेंगे। गिरफ़्तारी दर्ज करने के बाद आपने 24 घंटों के अंदर अंदर मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना है। अब आगे मजिस्ट्रेट डिसाइड करेगा कि इसका रिमांड देना है या नहीं देना। रिमांड देना होगा तो वो 2 दिन का रिमांड दे देगा। मैक्सिमम हमारे क्रिमिनल लॉ में 14 दिन का रिमांड है, तो वो 1 दिन का, 2 दिन का, 4 दिन का रिमांड मिल जाएगा, और उसके बाद रिमांड ख़त्म होगा तो अल्टीमेटली उनको भेजा जाएगा जुडिशल रिमांड पे। और ज़मानत तब फ़ाइल होती है जब उसको जुडिशल रिमांड पर भेजा जाता है। हमारे यहाँ लोग क्या करते हैं कि 2-2 महीने तक उनके मुलज़मान थाने में पड़े रहते हैं, लेकिन पुलिस के खौफ से वो जाके सेशन अदालत में हैबियस कार्पस की रिट नहीं फ़ाइल करते। अगर हैबियस कार्पस की रिट फ़ाइल करें 491 सीआरपीसी के तहत, तो सेशन अदालत एक बैलफ मुकर्रर करती है, वो छापा मार कार्रवाई करता है मुतलका थाने में, और अगर वहाँ मुलज़िम पकड़े जाएँ, वहाँ बैठे हों और उनकी गिरफ़्तारी दर्ज ना की गई हो, तो उसके बाद SHO भी मुअत्तल होता है। और मेरे पास तो केस आया, हाई कोर्ट ने उस सब इंस्पेक्टर को मुअत्तल किया और उसके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज करवाया। पेशावर हाई कोर्ट का कल का वाक़या है कि पेशावर हाई कोर्ट ने एक SHO को उसके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज करवा के उसको गिरफ़्तार करवा दिया गैर कानूनी हिरासत में रखने की वजह से। अब ये एक पुलिस का कल्चर है जो मैंने आपको बताया है। इस बुनियाद पर डॉक्टर शीरी मज़ारी को गिरफ़्तार किया गया था, और उनको भी, वो भी आज अदालत में पेश हुई। तो उनकी तरफ से ये कहा गया, अत्तर मिनल्ला साहब की तरफ से, कि जो
طاقت میں ہوتا ہے پولیس کو استعمال کرتا ہے اور اپوزیشن میں آ کے پھر اسی پولیس کو برا بھلا کہتا ہے۔ ان کی طرف سے جو چیف جسٹس ہیں انہوں نے ریمارکس دیے کہ یہ کلاسک کیس ہے، جو شیریں مزاری کی گرفتاری کے خلاف جو کیس ہے یہ کلاسک کیس ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو شہباز گل کے ساتھ جو تشدد ہوا ہے یہ ہمارا تھانہ کلچر ہے، اور اس تھانہ کلچر کو وفاقی حکومتیں تبدیل کر سکتی ہیں، وہ پولیس کلچر کو تبدیل کر سکتی ہیں، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ جب یہ حکومت میں ہوتے ہیں تب اس پر توجہ نہیں دیتے، جب اپوزیشن میں آتے ہیں تو تب پولیس کلچر کا جو رونا روتے ہیں۔ اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ جب یہ حکومت میں ہوتے ہیں اپنے مخالفین کے خلاف اسی پولیس کو استعمال کرتے ہیں، اور جب یہ اپوزیشن میں آتے ہیں پھر اسی پولیس کے ہاتھوں یہ روتے ہیں، اور یہ ہمارا ایک نظام چلتا آ رہا ہے۔ اور پولیس کو ٹھیک کرنے کا اور قوانین بنانے کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں شہریوں کے حقوق کا تحفظ نہیں ہو رہا، باقی ملک میں کیا حالات ہوگا، باقی چھوٹے شہروں میں یا بیکورڈ علاقوں میں کیا حالات ہوں گے۔ عدالت نے کہا کہ اگر حکومت نے تمام ایشوز کا ایڈریس کیا ہوتا تو تشدد کے الزامات سامنے ہی نہ آتے۔ شہباز گل کیس میں بھی تشدد کے الزامات ہے، اس کے علاوہ بھی پہلے کئی کیسز ہیں، ہیڈ آف اسٹیٹ کا کام ہے کہ اسے دیکھے اور جو اس طرح کے الزامات ہیں پولیس کا رویہ ٹھیک کیا جائے، پولیس کو سخت سے سخت سزائیں دی جائیں۔ چیف جسٹس صاحب نے استفسار کیا کہ کیا کوئی سول چیف ایگزیکٹو کہہ سکتا ہے کہ وہ بے یار و مددگار ہے؟ جب وہ اس کو ہیڈ آف دی اسٹیٹ بنایا گیا ہے تو کیا وہ بعد میں یہ کہہ سکتا ہے کہ وہ بے یار و مددگار ہے؟ جو طاقت میں ہوتا ہے اسی پولیس کو استعمال کرتا ہے اور پھر اپوزیشن میں آ کے اسی پولیس کو برا بھلا کہتا ہے۔ چیف جسٹس صاحب کا کہنا تھا کہ علی وزیر کا جو کیس ہے وہ اس عدالت کے دائرہ اختیار میں نہیں ہے، لیکن وہ 2 سال سے زیر حراست ہے۔ آئے روز خبر آتی ہے کہ علی وزیر، اب دیکھیں نا، علی وزیر ہے، ان ووٹ تو اس سے لے لیا اس امپورٹڈ حکومت نے، اس کا مطلب ہے کہ وہ ان کا مکا کا جو ایک ان کا آپس میں ڈیسائیڈ ہوا حکومت کا اور پی ٹی ایم کا، جس کی وجہ سے وہ جیل میں ہے۔ اگر حکومت چاہے، پروسیکیوشن چاہے، وہ کیس واپس لے لے گی، کیس ختم ہو جائے گا، ضمانت کی ضرورت ہی نہیں رہتی۔ اور اگر ضمانت کا ہے تو وہ وہاں بیان دے دیں جی کہ ان کے خلاف کیس نہیں ہے۔ تو کیونکہ ان کا آپس میں طے شدہ ہے اور علی وزیر کو حکومت خود نہیں چاہتی کہ وہ باہر آئے، تو عدالت نے کہا کہ ان کو رکھا ہوا ہے جیل میں۔ علی وزیر کے حلقے کے لوگوں کو پارلیمنٹ میں نمائندگی سے محروم رکھا جا رہا ہے، یہ بنیادی انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزی۔ عدالت نے کہا کہ پی ٹی ایم کے کیس میں بغاوت کا کیس بنا، اس وقت ہم نے کہا تھا کہ اس عدالت کے دائرہ اختیار میں بغاوت کا کیس نہیں بنے گا۔ یہ عدالت اس پر یقین نہیں رکھتی کہ کمیٹیاں بناتے رہیں، جو لاپتہ افراد بیچارے واپس آ جاتے ہیں وہ پھر بولتے بھی نہیں ہیں۔ چیف جسٹس صاحب نے دوران سماعت کہا کہ انہیں بھی خطرہ تھا لیکن وہ اس عدالت کی وجہ سے بچے ہوئے ہیں۔ عدالت نے امید ظاہر کی کہ 9 ستمبر تک تمام لاپتہ افراد بایاب ہو جائیں گے، ورنہ وزیر اعظم جواب دہ ہوں گے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ریمارکس میں یہ بھی کہا کہ عدالت وفاقی کابینہ کو کیسز بھیجتی ہے لیکن وہ کچھ کرتے ہی نہیں ہیں۔ اسلام آباد میں لوگ محفوظ نہیں ہیں، انسانی حقوق کی بات کرنے والوں کو ریاست پسند نہیں کرتی۔ عدالت نے سماعت 2 ہفتے کے لیے ملتوی کی اور رپورٹ طلب کی ہے، اور عدالت نے کہا ہے کہ جو 9 ستمبر تک ٹائم دیا ہے کہ جو لاپتہ افراد ہیں اگر ان کا جو معاملہ ہے وہ حل نہیں ہوتا تو پھر وزیر اعظم جو ہیں شہباز شریف وہ جواب دہ ہوں گے، کیونکہ یہ جو لاپتہ افراد کا معاملہ یہ دن بدن بڑھتا جا رہا ہے اور کوئی اس معاملے کے اوپر سٹینڈ لینے کو تیار نہیں ہے، اور یہ ہمارے ملک کی بڑی بدقسمتی ہے۔ اور اطہر من اللہ صاحب نے اب 2 ہفتوں کے لیے کیس کو ایڈجرن کیا ہے اور اس پر جواب مانگے۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیا جواب آتا ہے، جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔